अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जाबर बेग। आप देख रहे हैं बेग टीवी। आज के प्रोग्राम में भी हम कश्मीरियों के जो मामलात हैं, जो उनके मसाइल हैं, जो कर्फ्यू एक साल होने को है, जो अभी तक उस कर्फ्यू को ख़त्म नहीं किया जा सका, हम उस पर बात करेंगे कि इस कर्फ्यू को इतना लंबा अरसा गुजर जाने के बाद भी उसमें नरमी क्यों नहीं आई, ये लॉकडाउन ख़त्म क्यों नहीं हुआ। आज मेरे मेहमान जो इस प्रोग्राम में शामिल हैं, मैं उनका तारुफ करवाता चलता हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं बर्मिंघम से राजा फहमी कियानी साहब, कश्मीर तहरीक कश्मीर के प्रेसिडेंट हैं। आपका बहुत शुक्रिया राजा साहब, आपने वक्त निकाला मसरूफियत में से। मेरे साथ दूसरी मेहमान हैं शाहिदा जलाल साहबा, वो लंदन से मेरे साथ मौजूद हैं। बहुत अच्छा तजिया करती हैं, बहुत अच्छे कमेंट्स करती हैं सोशल मीडिया पर। जब कभी भी मैं इनकी कुछ चीज़ पढ़ता हूँ तो मैं बड़ा इंस्पायर होता हूँ, बहुत अच्छी तहरीर लिखती हैं। और उसके साथ मेरे साथ मेरे बड़े मोहतरम बड़े प्यारे भाई शफकत चौधरी साहब हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं, माशाल्लाह बहुत उम्दा लिखते हैं। ये भी तनकीद बहुत अच्छी करते हैं, इस्लाह बड़ी अच्छी तनकीदी जो इनकी जो तनकीद होती है वो इस्लाही तनकीद होती है और बड़ी अच्छे तजावीज़ भी पेश करते हैं। आप तमाम का बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे वक्त दिया, आपने वक्त निकाला। हमारे आज के प्रोग्राम में हम इस बात पे ज़्यादा बात करेंगे कि कश्मीर के लॉकडाउन को एक साल गुजर गया, कश्मीर के इस लॉकडाउन में, इस कर्फ्यू में नरमी क्यों नहीं आई, हमारी तरफ से कौन सी कोताहियाँ हैं, कौन सी गलतियाँ हैं, कौन सी कमज़ोरियाँ हैं कि जिनकी वजह से इंडिया जो है वो किसी किस्म का प्रेशर लेने को तैयार नहीं, वो कौन से ऐसी वजूहात हैं कि अभी तक हम इंटरनेशनल जो दुनिया है, जो दूसरे बड़े ममालिक हैं, हम उनको फोर्स नहीं कर सके कि वो कश्मीरियों के साथ होने वाले इस जुल्म को रोकें और इस कर्फ्यू को ख़त्म करवाएं। शाहिदा जलाल साहबा, मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आप ये बताइएगा कि हमारे अंदर वो जो कमज़ोरियाँ हैं, मैं चाहता हूँ हम उनको डिस्कस करें। वो जो कमियाँ रह गई हैं हमने रैलियाँ तो निकाल ली, हमने एहतजाज तो कर ली, हम 72 सालों से करते आ रहे हैं। कहाँ आपको कमी नज़र आ रही है, कहाँ कमज़ोरी नज़र आ रही है कि कश्मीरियों का कर्फ्यू ही हम लोग ख़त्म नहीं करवा सके? अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि एवरीवन, and thank you very much for giving me opportunity to share my views and this miserable scenario, Jabir. अब आते हैं आपके सवाल की तरफ। अगर देखा जाए तो आपके सवाल में ही आपका जवाब होगा। आप कहते हैं कि 1 साल हो गया, आज तक हम कर्फ्यू खत्म नहीं करवा सके। जब ये 1 साल की कहानी तो नहीं है, इसके लिए तो हमें बहुत पीछे जाना पड़ेगा कि किस वजह से हमारी आवाज पे, हमारी आवाज पटाख पे ध्यान नहीं दिया जा रहा, किस वजह से हमारी सुनवाई नहीं हो रही, किस वजह से आलमी ताकतें हमें बहुत पीछे रखती हैं या हमारी तकलीफ हम मजलूम, अनफॉर्चुनेटली हम लोग मजलूम होते हैं, हमें भी मजलूम नहीं रखते, हम म्यूजियम गिरदाने जाते हैं। उसकी क्या वजूहत है? गलतियां ऑफकोर्स हम लोगों में हैं, गलतियां हम लोगों में रही हैं। आज से 2 साल पहले अगर कश्मीर कॉज के को डिस्कस किया जाए तो वेस्ट ऑफ टाइम होगा, क्योंकि मैं उस सारे पीरियड को किसी जगह पे भी नहीं देखती, ना कश्मीर के सिलसिले में, ना पाकिस्तान की तरक्की के सिलसिले में। बेशक जो कुछ भी हुआ मैं उसका किसी तरह भी नहीं करता जानती। हाँ, आपको 2 साल में जो प्रोग्रेस दिखी जा रही है, जिस तरीके से इस मुर्दा लाश को दोबारा दुनिया के सामने पेश कर दिया गया, उसको पेश किया गया, बल्कि दुनिया ने उसको माना भी कि हाँ कश्मीर के साथ ज्यादती हो रही है और हम लोगों को भी अपना जाना चाहिए, हमें भी अपना हिस्सा डालना चाहिए, क्योंकि अफकोर्स वो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है। हम लोगों में गलतियां कहाँ है? गलतियां उन लोगों के हाथ में थी जिनके हाथ में हम लोगों ने अपना फ्यूचर सौंपा था, जिनके हाथ में हम लोगों ने अपना मुस्तकबिल दिया था। गलतियां उन लोगों में थी, उनकी वजह से आज तक हम ये सब कुछ देखते रहे कि हमें किसी जगह पे भी हमारी आवाज पे कान नहीं पड़ेगी। हमें जिस वक्त तक हम लोगों में इत्तेहाद नहीं होगा, जब हम लोग अपने नई नस्ल को, नई जनरेशन, स्पेशली इन यूरोपियन कंट्रीज में, जब हम उनको अपने साथ मिलाने के लिए कश्मीर का रेफरेंस देते हैं, तो आप देखिएगा कि कश्मीर के मामले में हमारे बच्चे बहुत पीछे हैं, उनके पास नॉलेज नहीं होता, उनके पास मालूमात नहीं होती। इवन तो उनके जो पेरेंट्स होते हैं वो कश्मीर से बिलोंग करते हैं। मैं कुछ कश्मीर में, मेरे पेरेंट्स कश्मीर से माइग्रेट होकर आए थे, लेकिन अगर आप मेरे बच्चों से पूछेंगे उनको सीरिया से ज़्यादा हमदर्दी है, उनको फलस्तीन से ज़्यादा हमदर्दी है, उनको बैरूत से ज़्यादा हमदर्दी है। उनके कश्मीर के साथ वो अफसोस करेंगे, लेकिन वो उसका पार्टिसिपेट नहीं करेंगे जिस तरह उनको करना चाहिए। तो ये चीज़ हमें बहुत तकलीफ देती है। उसकी वजूहत क्या बनी? क्योंकि आपको हम लोग उनको बता नहीं सके सही कि हम लोगों की अपनी गलतियाँ कहाँ से, क्योंकि वो इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं होते कि आर्मी सतह के ऊपर कश्मीर को इतना निगलेक्ट क्यों किया जाता रहा। जिस दिन हम लोगों ने अपनी अहमियत को समझ लिया
लिया, जिस दिन हम लोगों ने अपनी हैसियत को समझ लिया कि किस वजह से हम लोगों को तोड़ा गया, और तोड़ने वाले कोई गैर नहीं थे, तोड़ने वाले हमारे अपने ही थे, जो ब्लैक चीज हमारे अंदर ही थे, जो हमारे साथ रह के ही हम मेरी पैदा करते रहे, जो आड़े डालते रहे, इंतजार पैदा करते रहे। आज मैं अपने बच्चे को कहती हूँ कि आइए जी हम कश्मीर का हिस्सा बनते हैं, वो कहती है मामा हम कौन से ऑर्गेनाइजेशन के साथ हैं, तो मैं चुप कर जाती हूँ सिर्फ इस वजह से कि जब आपकी औलाद की आपकी नस्लें से आपकी सवाल करेंगी कि हमारी जद्दोजहद एक है, हमारी तकलीफ एक है, हमारी मंजिल एक है, सब कुछ एक है, तो हमारी ऑर्गेनाइजेशन इतनी ज्यादा क्यों होती है? हम तो मैं बता नहीं सकती क्योंकि इनके पीछे उनके अपने अपने मोटिव होते हैं, इसलिए हम 10 लोगों के ऊपर खुद ही डिवाइस हैं। हम तो जब भी गोरे, जब भी गोरियर, जब भी आदमी ताकते हैं जिनके हाथ में कवानीन है, जिनके हाथ में दुनिया की इंसाफ के मजाक के झंडे उठाए, तो वो देखते हैं कि हम लोग मुतहिद नहीं हैं, तो वो हमारी बात क्यों सुनेंगे जावेद, वो हमें ध्यान क्यों देंगे? सबसे पहले हमें अपने परिवारों में झांकने की जरूरत है कि गलतियां जो हमने की हैं हम उनका जवाब की तरह करके हम एक प्लेटफॉर्म के ऊपर जमा कैसे हो सकते हैं जिससे हम अपनी आवाज को यकजा करके हम दुनिया के सामने आके अपनी आवाज बने, अपने मसले को हल करवाने में। आपका पॉइंट आ गया, बहुत उम्दा बात की। मैं दोबारा इस सवाल आपके लिए मैंने नोट किया है, मैं उस तरफ दोबारा आऊँगा। राजा फ़हीम कैनी साहब, यही सवाल मैं आपकी तरफ भी आपको भी कर रहा हूँ कि आपने माशाल्लाह पूरे यूके में, मैंने आपको देखा, मैं पर्सनली जानता हूँ कि आप बहुत मुतहर्रिक हैं, एक्टिव हैं, आप पूरे यूके के अंदर अपने जो रैलीज निकालते हैं, कश्मीरियों के हक के लिए आवाज़ बुलंद करते हैं, हर सतह पे आप जाते हैं। मुझे आप ये बताइएगा कि आप क्या समझते हैं कि कर्फ्यू को 1 साल में हम लोगों ने इतना कुछ कर लिया, प्रेशर डाल लिया, प्रेशर क्यों नहीं लिया इंडिया में? क्या मसला, कहाँ कमजोरी है? तो ये सवालिया निशान जो आलमी ताकतों का है कि आप जब चाहते हैं तो मुख्तलिफ इश्यूज पे मुख्तलिफ कंट्रीज को मजबूर कर देते हैं, लेकिन जब कश्मीर की बारी आती है तो आप अक़वाम मुत्तहिदा उस तरीके से भारत पर प्रेशर नहीं डाले जो इस तरह आपका हक बनता। आपने सूडान को मजबूत बुनियादियों को तकसीम किया, आपने इस तैमूर का मसला हल किया इंडोनेशिया में, तो कश्मीर के ऊपर जब आप खामोश तमाशाई बने हुए और कश्मीर लॉन्गेस्ट जो अनरिजॉल्व इशू है यूनाइटेड नेशन, और ये कश्मीर इशू जो यूनाइटेड नेशन की क्रेडिबिलिटी पे क्वेश्चन मार्क भी है। तो ये यूनाइटेड नेशन जिस बनाने का मकसद ये था कि दुनिया के कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व किया जाए, अभी तक किसी ऐसे मुस्लिम इशू को उसने रिजॉल्व नहीं किया। पैलेस्टाइन का इशू वो भी सबसे बड़ा इशू है, इसी तरह कश्मीर का इशू, ये 2 बड़े मुस्लिम इशू हैं, लेकिन इनकी तरफ तवज्जो नहीं है। तो यहाँ पर वो इकॉनमी को तरजीह दे रहे हैं, यहाँ पर उनको ह्यूमन राइट्स वायलेशन नजर नहीं आ रही, यहाँ पर ख्वातीन के हकूक जब पूरी दुनिया की बात करते हैं 13 लाख से ज्यादा ख्वातीन का रेप हो चुका है। जहाँ तक हमारी कैंपेन का ओवरसीज पाकिस्तानियों ने, कश्मीरियों ने जो कैंपेन किया वो अपना अदा किया। असल मसला अवेयरनेस का नहीं है, असल मसला है मसले का को हल करने का, और मसले का हल करने के जो अख्तियार जो पूरी दुनिया ने P5 को जो सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर है इनको दिए हुए हैं, और ये मुख्तलिफ इश्यूज के ऊपर ये एक्शंस भी लेते हैं। लेकिन ये जिस तरह दुनिया हम समझते हैं कि माजी के अंदर डार्क एजेस में रहती थी, तो आज डिजिटल दुनिया भी बजाय तो आपको डिजिटल दुनिया, रोशन दुनिया नजर आती है, आज भी ये दुनिया डार्क एजेस में गुजर रही है। जब हम पैलेस्टाइन और कश्मीर के मसलों को देखते हैं कि डार्क एजेस यही हैं कि इंसानी हकूक को, एक इंसान की जान को पैसे पे फोकियत देना, यही गुलामी थी माजी के अंदर। अब गुलामी का अंदाज, उसका तरीक़ाकार बदल चुका है, लेकिन सोच अभी तक वही है। तो हम समझते हैं कि यूनाइटेड नेशंस ने वो हक अदा नहीं किया जो हक अदा करना चाहिए था, और ये अपने मफादात के मुताबिक काम करती है, और वरना ऐसा हो तो पैलेस्टाइन पे और कश्मीर पे जितने भी रेजोल्यूशन पास हुए उन पे यूनाइटेड नेशन लाजमी इम्प्लीमेंटेशन कराती। जहाँ तक पाकिस्तान की बात है, यकीनन पाकिस्तान की जो रियासत की पॉलिसी है, अवाम की पॉलिसी है, वो कश्मीरियों की पुष्ट पे खड़े हैं पूरी कुव्वत के साथ, और कश्मीरी भी खुश नसीब हैं कि पाकिस्तान जैसी कुव्वत उनकी पुष्ट पे खड़ी है। आप पैलेस्टाइन के हवाले से आप देख लें कि जिस दिन से जो सराउंडिंग कंट्रीज हैं पैलेस्टाइन के, जिस तरह इजिप्ट है, जिस दिन से इजिप्ट ने मायदा किया है इसराइल के साथ, उस वक्त से लेके पैलेस्टाइन की जमीन सुपुर्दी गई है। तो मैं समझता हूँ कि एक एटमी पाकिस्तान का कश्मीरियों के पुष्ट पे खड़ा होना, ये कश्मीरियों के इशू के अंदर जान भी डाल रहा है, और भारत को एक पैगाम भी पहुंचा रहा है कि
کہ کسی صورت میں پاکستان مسئلہ کشمیر سے دستبردار نہیں ہوگا. جہاں تک کشمیر پالیسی کی بات ہے تو یہ وہی حساب ہے کہ جس طرح ریاست کی پالیسی ہے, تعلیم ہونی چاہیے, صحت ہونی چاہیے, لیکن ہم جنوبی پنجاب میں دیکھتے ہیں کہ ہیپاٹائٹس سب سے زیادہ انکریز ہے, صحت کے ہم امراض دیکھتے ہیں سندھ کے اندر. تو یہ حکومتوں کی ناکامی ہے. ریاست کی پالیسی جس طرح کشمیر کے حوالے سے واضح ہے, لیکن حکومتوں نے اس طریقے سے پالیسی کو کشمیر کی پالیسی کو مطلب اس پہ اس طرح عمل درآمد نہیں کیا یا اس کو پروپیگیٹ نہیں کیا جو دنیا میں کرنا چاہیے تھا. جی تو یہ تو ناکامی صحت اور تعلیم کے میدان میں ہماری ناکامی ہے, اسی طرح کشمیر پالیسی کے میدان میں بھی ہماری ناکامی موجود ہے. ٹھیک ہے. اگلے مہمان شفقت چودھری صاحب ہیں, سوشل ایکٹیوسٹ ہیں, ٹویٹر پہ بڑے ایکٹیو رہتے ہیں, محبت مافیا کے نام سے محبت پھیلاتے ہیں, محبت بانٹتے ہیں اور محبت سمیٹتے بھی ہیں. شفقت چودھری صاحب, آپ کی طرف یہ سوال ہے کہ مجھے آپ بتائیں کہ کہاں غلطیاں ہوئیں, کہاں کمزوریاں ہیں ہماری کہ ہم لوگ جو ہے وہ ناکام رہے کرفیو کو ختم کروانے میں. انڈیا جو ہے وہ پریشر نہیں لے رہا, کس جگہ پہ کمزوریاں ہیں ہماری؟ جی تھینک یو جناب. اصل میں ایشوز دو ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ہم اگریسو ایک تھوڑا سا پیریڈ چھوڑ کے جنرل ریاض صاحب اگریسو کبھی بھی نہیں رہے, ہمیشہ سے ریئیکٹیو رہے ہیں, پروڈکٹیو کبھی بھی نہیں رہے. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کیونکہ فرنٹ یہ ایسی پالیسیز ہوتی ہیں فرنٹ فٹ پہ کھیلنے کی, اور فرنٹ فٹ پہ ہم کبھی بھی نہیں رہے. ہمیشہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو اپوننٹ کنٹری انڈیا ہے جیسے وہ کوئی ایکشن کرے تو ہم اس کو خالی رسپانس دے رہے ہیں. کشمیر کا ایشو ایسا ہے کہ پریکٹیکل ایشو ہے تو پریکٹیکلی ہی بات ہونی چاہیے اس میں. کشمیر کا ایشو پریکٹیکل اقدامات مانگتا ہے, عملی اقدامات. اس میں ہمیں ہمیشہ سے کمی رہی ہے. زبانی کلامی کی بات جہاں تک ہے تو اس میں یہ کہ دنیا کے جتنے بھی ممالک ہیں ہمیں ان سے کوئی گلا اس لیے نہیں بنتا کہ دنیا کے تمام ممالک پالیسی بناتے ہیں اپنے مفاد کے لیے. دوستیاں نہیں ہوتی ہیں ملکوں میں, مفاد کا تعلق ہوتا ہے, اور یہی ایکچوئل کرائٹیریا بھی ہے ملکوں کے تعلقات کا آپس میں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو لیڈرشپ ہے ذاتی دوستیاں ایک حد تک اس میں کام آتی ہیں. ادروائز پیچھے جو پالیسی میکرز ہوتے ہیں, تھنک ٹینکس ہوتے ہیں ہر ملک کے, وہ پالیسیز کو بناتے ہیں, سیٹل کرتے ہیں. ہم جتنا مرضی زور لگائیں تو جو دوسرے ممالک ہیں ان کا مفاد یہاں پہ نہیں ہے تو وہ کبھی بھی ہمارا ساتھ نہیں دیں گے. ان کا مفاد اکنامکس کے حوالے سے, مارکیٹنگ کے حوالے سے, بڑی مارکیٹ کے حوالے سے انڈیا کے ساتھ ہے, تو آبویسلی وہ اس کو پریفر کریں گے. تو ہمیں ان کو چھوڑ کے اپنے انداز میں اپنے طریقے سے اس کو سوچنا پڑے گا. جنرل ضیاء صاحب کے زمانے میں جیسے وہاں پہ خاصی موومنٹ سٹارٹ ہوئی تھی انٹرنلی کشمیر میں, تو جب تک وہاں پہ کشمیر میں انٹرنلی موومنٹ کو ہم اسٹرینتھن نہیں کریں گے تب تک ہم جو ان کے لیے آواز اٹھاتے ہیں وہ کبھی بھی پریکٹیکل نہیں ہو سکتی, کبھی بھی مؤثر نہیں ہو سکتی. ایک چیز ہے. سیکنڈ یہ کہ جیسے کبھی کبھی اپنے مقاصد کے لیے انڈیا بارڈر پہ پریشر بڑھاتا ہے تو ہمیں بھی یہ کام کر سکتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسٹرانگ فورس ہے ہم بھی. ایسا کوئی ایشو نہیں ہے کہ اگر 10 لاکھ فوج ہے انڈیا کی وہاں پہ کشمیر میں اور 11 لاکھ ٹوٹل پاکستان کی ہے, تو ایسے نہیں ہے کہ آمنے سامنے وہ سارے ہی کھڑے ہیں, ڈیوائیڈڈ ہوتے ہیں. تو اس حساب سے اسٹریٹجی ہمیں بنا لینی چاہیے. شاہدہ جلال صاحبہ کی طرف دوبارہ ہوگا. ایک سوال ہے, کیا شاہدہ صاحبہ یہ بتائیے گا کہ مذہب آڑے نہیں آ رہا, یہ جو ہیومن رائٹس والے ہیں یہ صرف مسلمانوں کو اگنور نہیں کر رہے, آپ کو ایسا نہیں لگتا؟ جابر آپ نے میرے دل کی بات چھینی. ابھی میں ایک چیز سوچ رہی تھی, مجھے ایک شعر یاد آ رہا تھا, میں فہیم کہنے کی بات کو بھی آگے پرولونگ کروں گی. جی جی چند میں صرف ایک شعر پڑھنا چاہتی ہوں, آپ کی بات کا جواب بھی اسی میں ہے. نفرت کے ہر رنگوں میں ان مادی چند لفنگوں نے ثابت کیا ہے دنیا میں ہونے والے دنگوں نے. نہ شیعہ نہ سنی کی تقسیم سے مطلب ہوتا ہے, ہم لوگوں کے قاتل کو صرف میم سے مطلب ہوتا ہے. جابر جی یہی میں کیوں چیز پہ زور دیتی ہوں. ہمیشہ ہم سنتے تھے نو ڈسکریمنیشن, نہیں, جہاں پہ ڈسکریمنیشن ہے مسلمانوں سے دنیا خوف زدہ ہے, اور ان
और क्यों खौफजदा हैं? क्योंकि उनके इकट्ठा होने से खौफजदा है कि अगर ये लोग सब इकट्ठे हो गए तो ये पूरी दुनिया के लिए खतरा बन सकते हैं। इसीलिए हम लोगों में इंतशार पैदा करने की हर मुमकिन कोशिश की जाती है क्यों? और इसी चीज का हम शिकार भी हो गया। मुझे ये बताइएगा, मेरा यहाँ पे सवाल हर बंदे से होता है, हम लोग क्यों शिकार हो जाते हैं, हम लोग क्यों दूसरे लोगों की बातों में आ जाते हैं? यस, ये बात कही जा सकती है। ये सवाल वाकई सोचने वाला है कि आखिर हम लोगों के अकायद इतने कमजोर क्यों होते हैं। इसलिए क्योंकि पार्टीबाजी हम लोग, अब देख लीजिए कराची की हालत देख लीजिए। कल मैं एक आर्टिकल पढ़ रही थी अल्ताफ हुसैन साहब का, मैं किसी को डिस्कस नहीं करना चाह रही थी, लेकिन ज़ाहिर आपके सवाल का जवाब मुझे देना पड़ रहा है। जी जी। वो मूर्तियों के आगे सजदा रेज थे और सोचिए अल्ताफ हुसैन ने कितना अरसा कराची के ऊपर हुकूमत की। जब इस तरह के लोग हुकूमतों में आएंगे, जब इस तरह के लोग अपने जाती मफादात की खातिर आपके मुल्क के सौदा करेंगे, तो आप क्या उम्मीद करते हैं उनके आगे से नस्लें कैसे होंगी, उनके वोटर्स कैसे होंगे, उनके सपोर्टर्स कैसे होंगे? सही। तो ये इस चीज पे चुनना जरूरी है। आप किसको वोट दे रहे हैं? 2 साल से बहुत महंगाई है, बहुत तकलीफें देख रहे हैं, क्योंकि जो दुनिया में बहुत तब्दीलियां हुई हैं, जिसका अनफॉर्चुनेटली इमरान खान पाकिस्तान के ऊपर बहुत ज्यादा असर पड़ा है। हम सांस ले रहे थे, हम मरने वाले थे, हम सिस्कियां ले रहे थे, इसके बावजूद अल्लाह ने आज पाकिस्तान को दोबारा खड़ा कर दिया इसके ऊपर। लेकिन मैं ना उम्मीद नहीं हूँ, मैं बहुत रजायत पसंद हूँ, मैं बहुत पॉजिटिव सोच रही हूँ पाकिस्तान के बारे में, बिकॉज मैं यकीन से कह सकती हूँ कि मेरा पाकिस्तान अब बहुत महफूज हाथों में आ गया। मुश्किल वक्त जरूर देखेंगे, लेकिन मंजिल दूर नहीं रही जावेद, इंशाल्लाह। ठीक है राज साहब, आपकी तरफ आऊँगा कि मैंने वही सवाल को बहुत बड़ा उम्दा जवाब दिया शाहिदा जलाल साहब ने। आपको भी लगता है कि सिर्फ मुसलमान जो है वो मसला है, मुसलमानों के मसाइल को हल नहीं करना ये डिसाइड कर लिया हुआ है बड़ी ताकतों ने, ये समझते हैं आप? देखेंगे कि कमज़ोर की तो कोई आवाज़ नहीं होती ना, क्यों कमज़ोर के लिए कुछ खड़ा होगा। और हम समझते हैं कि जो इस्लाम है वो एक दीन है, वो एक ज़ाब्ता हयात है। सॉरी टू इंटरप्ट यू फहीम, हम कमजोर नहीं हैं, हम एटमी ताकत हैं फहीम, हम कमजोर नहीं हैं। मैं तो देखेंगे 45 बिलियन की हमारी इकानमी है और उम्मत मुसलमान की सूरत हाल आपके सामने है। मैं आप तो इस्लाम की बात करें, पाकिस्तान की बात नहीं करें। मैं यहाँ पे थोड़ी सी फहीम साहब थोड़ा सा मैं भी ऐड करूँगा कि हम चंद ममालिक कमज़ोर हैं, लेकिन ये खलीजी ममालिक बड़े बड़े सऊदीया, दुबई, ये कतर, कुवैत, ये कमज़ोर तो नहीं है। एग्जैक्टली नहीं, कमज़ोर जो देखें कि अभी भी तरक्की का अरूज का देखें, कौन सी सऊदीया के अंदर ऐसी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं, हमारी 500 प्लस में कोई ऐसी मुस्लिम यूनिवर्सिटी मौजूद नहीं है। वो सारी चीज़ें मौजूद हैं। ठीक है, पाकिस्तान एटमी कुव्वत है, तो बेसिकली OIC जो दुनिया के देखिए दुनिया अलायंसेस पे काम करती है, यूरोपियन अलायंस है, अमेरिकन दुनिया के अंदर ब्लॉक है, रशिया का ब्लॉक है, तो उस सारे जो ब्लॉक के अंदर मुस्लिम दुनिया की कोई स्ट्रेटेजी वहाँ मौजूद नहीं है। और मुस्लिम दुनिया के अंदर आप देख लें कि किस तरह ये मुसलमानों का तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं। कि हम यूनाइटेड नेशन की बात करते हैं, आप कि अरब की कंट्रीज जो ना मोदी को अवार्ड देते हैं, तो OIC की आप सूरत हाल देख लें। और ये जब सदाम को मारा गया था तो ये अरब लीग का सिटिंग प्रेसिडेंट था। तो ये सारी चीज़ें अपनी जगह मौजूद हैं। कल कोई अरब ममालिक के अंदर कोई मसला हो तो जिसमें बाकी की साजिशें हैं, वहाँ पर हमारी अपनी कमज़ोरियाँ भी मौजूद हैं कि इन लोगों ने उम्मत के लिए या किस आपके सामने तुर्की की मिसाल है कि किस तरीके से उम्मत के मसाइल पर बोलता भी है और उजागर भी करता है। और यहाँ पे बाकी ममालिक की आपके सामने मिसाल मौजूद है किस तरीके से वो वहाँ पे दूसरों के अलाकार बने हुए। ये सारी चीज़ें अपनी जगह मौजूद हैं, लेकिन ये जवाल का जो मसला है उसमें बहुत सारे फैक्टर्स मौजूद हैं। और इसमें 3 बड़े जो फैक्टर्स अभी उम्मत मुसलमान को जिसके चैलेंजेस हैं, एक फैक्टर है उम्मत मुसलमान के अंदर गुर्बत का है। बहुत बड़ी तादाद जो ना इस वक्त बिलो पॉवर्टी लाइन है मुसलमानों की। और सेकंड जो है इसमें मतलब तालीम की कमी है। जो उम्मत मुसलमान की 50% से अब आप कह सकते हैं कि जो लोग जो दुनिया की रिक्वायर्ड तालीम है उससे वो बहुत पीछे हैं। और तीसरी जो बड़ी चीज़ है कि ये दोनों चैलेंजेस अगर उम्मत मुसलमान भी फेस मतलब इसको टैकल भी करे तो तीसरा जो है ना फिरका वारियत है, ग्रोह बंदी है और जो मजहबी बुनियादों के ऊपर हमें तकसीम कर दिया ब्लॉक की सूरत में। राज साहब एक चीज़ मैं माजरत आपको इंटरप्ट करूँगा कि मैं पिछले भी प्रोग्राम में मैंने अपने कुछ मेहमानों से ये सवाल बार बार पूछा। मेरा सवाल ये है
کہ ٹھیک ہے اوور آل ہم مسلمان جو ہیں وہ آپس میں بکھرے ہوئے ہیں, ہم ٹوٹے ہوئے ہیں, ہم ایک دوسرے سے جدا ہوئے بیٹھے ہیں. میں میرا سوال ان لوگوں سے ہے جو کہ کشمیر کی تحریکوں کو چلا رہے ہیں, مختلف ان کے موٹیوز ہیں. یہ تمام تحریکیں جو کشمیر کے لیے کام کر رہی ہیں, یہ سارے ایک پیج پہ اکٹھے کیوں نہیں ہو جاتے؟ اگر یہی سارے ایک طاقت بن جائے تو ہمیں سعودیہ اور یہ دبئی وغیرہ کی طاقتوں کی ہمیں ان کے اوپر ڈپینڈ کرنے کی ضرورت ہی نہیں رہے گی. ہم سارے آپس میں اکٹھے کیوں نہیں ہو جاتے؟ بالکل گھر سے اسٹارٹ کیجیے. دیکھیں کہ آپ وہی حساب کر رہے ہیں کہ برطانیہ کے اندر ملک ایک ہے, ہمیں تو یہ کنزرویٹو پارٹی اور لیبر پارٹی اور لبرل ڈیموکریٹس پارٹی کیوں ہے, اس طرح کی مختلف جماعتیں یہاں پر کیوں ہیں؟ ملک ایک ہے, مشن ایک ہے. دیکھیں کوئی بھی ملک کی ہر پارٹی ملک کے مفاد کے لیے, اسی طرح کوئی بھی تنظیمیں ہوتی ہیں, آرگنائزیشنز ہوتی ہیں, ان کا ہونا اور ان کا بننا کوئی نقصان دہ نہیں ہوتا, بلکہ موٹی سب پہ ایک ہے کشمیر کو آزادی ملنی چاہیے, رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن ہونا چاہیے. یہ ہے کہ اس موٹیو سے پیچھے جو اس کے راستے میں کوئی روڑے اٹکائے یا اس پر مسائل پیدا کرے تو پھر اس پہ بات کی جا سکتی ہے. تنظیمیں اور تنظیم یہ ویسے مطلب یہ ایک ہمارا یہ ایک مطلب لوگوں کے زبان پہ مطلب فکرہ عام ہے کہ جی یہ بہت ساری جماعتیں ہیں. تو پیلسٹائن کے اندر بھی سینکڑوں جماعتیں موجود ہیں فلسطینیوں کی, دنیا بھر کے اندر اسی چیز ہوتا ہے. جس طرح سوری فہیم, آپ کسی ملک کی ایک تنظیم کو یا کسی ملک کے لیے پارٹی کو کشمیر کی پارٹی کے ساتھ نہیں ملا سکتے. وہ اس وجہ سے کسی ملک کو چلانے کے لیے اپوزیشن کا کردار بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے, لیکن کشمیر کے لیے اپوزیشن ضروری نہیں ہے. کشمیر کے لیے ساؤتھ افریقہ کے اندر بھی سینکڑوں چھوٹے موٹے بڑے گروپس ہوتے ہیں. آپ دوسروں کو چھوڑ دیجیے فہیم, آپ اپنے گھر میں دیکھیے. ہمیں اپنے آپ کو جانچنا ہے, ہم دوسروں کی مثال نہیں دے سکتے اس وقت, کیونکہ ہمیں کشمیر کے لیے تبدیلی کرنی ہے. پچھلے دن کشمیر کی ایک بات ہوئی تھی, آئی ایم سوری, مجھے یاد آیا, جس وقت پہلے کشمیر کا مسئلہ 73 ایئر سے دبا رہا, کسی نے اس ٹچ کرنے کی کوشش نہیں کی. جس وقت عمران خان نے یہ کام شروع کیا یا جس وقت انہوں نے اس کی آواز اٹھانا شروع کی, وہ اس وقت بیچ میں سے ایسی ہی تنظیمیں نکلنا شروع ہوگی کہ کشمیر بنے گا خود مختار, کشمیر بنے گا پاکستان. اس وقت ہمیں زیادہ کس چیز کے اوپر زور دینے کی ضرورت تھی کہ کشمیر ہوگا آزاد, رادر دین کہ آپ اپنا کشمیر لے کے بیٹھ جائیں, میں اپنا کشمیر لے کے بیٹھ جاؤں. نئی چیز کیا ہونی چاہیے تھی, لوگوں کو ورگلانے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے تھی. انفارچونیٹلی آپ نے بالکل ٹھیک کہا, لوگوں کے پاس تعلیم کی کمی ہے. تعلیم سے زیادہ لوگوں کے پاس شعور کی کمی ہے. تعلیم ڈگریز دیتی ہے, شعور آپ کو نالج دیتا ہے, شعور آپ کو اویئرنیس دیتا ہے, شعور آپ کو بتاتا ہے کیا چیز. بہت سارے جاہل عورتیں بھی میں نے دیکھی ہیں, وہ بھی بہت اچھی مامس ہوتی ہیں, وہ بھی بہت اچھی نسل پیدا کرتی ہیں. اس کے لیے آپ کو شعور کو بیدار کرنا ہے, شعور کو پیدا کرنا ہے, اور اس کے لیے ہمیں اپنی جدوجہد کرنی ہے. ہم دنیا کی مثال نہیں دے سکتے کہ فلاں کی اگر آزادی کی تنظیمیں ہیں تو ان کے ساتھ 10 تنظیمیں چل رہی ہیں. نہیں, ان کے ڈفرنٹ موٹیوز ہوئیں گے. ہمارا ایک ہی موٹیو ہے, کشمیر کو آزاد ہونا ہے. کشمیر آزاد رہے, خود مختار ہوگا نہیں ہوگا, دیٹس ڈفرنٹ ڈیبیٹ. اس وقت اس کا کوئی ایشو ہونا نہیں چاہیے تھا, لیکن پچھلے دنوں میں دیکھتے تھے, میں سوچ رہی تھی کہ جس وقت کشمیر کے مسئلے کو اجاگر کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, جس طرف ہم ایک قدم آگے جاتے ہیں اس طرف ہمیں پیچھے کھینچنے کی کوشش کی جاتی ہے. ہاتھ میں ہاتھ ڈالنے کی بجائے ٹانگیں کھینچنے کی کوشش کی جاتی ہے. یہ کشمیر کا مقصد نہیں ہوا, یہ کشمیر کے لیے سنسیئرٹی نہیں ہوئی, یہ کشمیر کے وفادار لوگ نہیں ہوتے جو اس طرح کی کارروائیوں میں ملوث ہوتے ہیں. یہ میرا پرسنل ویو ہے. آپ جو کہنا چاہیں آپ کہہ سکتے ہیں. آپ ماشاءاللہ آپ کو سرزنیاں جانتی ہیں, آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. میں دل سے آپ کی میں بہت عزت کرتی ہوں. مجھے پتہ ہے آپ بہت فیئر ہو کے پاکستان کے ساتھ, کشمیر کے ساتھ چل رہے ہیں, لیکن ان چیزوں کو کنڈیم کیجیے کیونکہ آپ کی آواز کو سنا جاتا ہے, آپ کی آواز پہ کان دھرے جاتے ہیں. آپ کے ساتھ ہزاروں لوگ چلنے والے, میری آواز کوئی نہیں سنے گا, آپ کے ساتھ ہم چلنے والے. میں آپ کے فنکشن میں آتی ہوں کیونکہ میں فہیم کیانی کے لیے آتی ہوں, کیونکہ میرا دل کہتا ہے فہیم کیانی ایک آنیسٹ بندہ ہے جو کشمیر کے لیے دل سے کام کر رہا ہے. لیکن جس وقت میں خود اس کنفلکٹ کا شکار ہو جاتی ہوں کہ یا اللہ ایک ہی پر جاتی ہوں, وہ کچھ کہہ رہے دوسرا کچھ کہہ رہے, اس وقت مین ہمارا جو فوکس تھا وہ کیا ہونا چاہیے تھا کہ کشمیر کو آزاد ہونا ہے. آج عمران خان نے پاکستان کا نقشے میں کشمیر کو شامل کر لیا, الحمدللہ میں بہت خوش ہوں. میں اس وقت بھی خوش تھی جس وقت یہ سلسلہ اسٹارٹ ہوا تھا, جب مودی نے اسٹارٹ کیا تھا. لوگ رو رہے تھے 370 کے بعد اور 35 کے بعد, لیکن میں خوش تھی کیونکہ ہائیڈ اینڈ سیک جو پلے کر رہے تھے وہ ختم ہو گیا. دنیا کے سامنے چیز آ گئی. عمران نے 2 سال کوشش کی کہ ہم اچھے طریقے کے ساتھ, انسانیت کے ساتھ, ظاہر پڑھے لکھے طبقے کے ساتھ ہم لوگ کمیونیکیٹ کر کے اس مسئلے کو حل کریں. لیکن مودی وہ زبان نہیں سمجھتا تھا. اس کے لیے ضروری تھا جو اقدام اس نے پچھلے سال اٹھایا تھا وہی ہم نے اس سال کر لیا کہ ہم نے کشمیر کو اپنے ساتھ شامل کر کے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بتا دیا
कि आप तुम अगर वार करोगे, अगर हम जंग करेंगे तो हम अपने डिफेंस में कर रहे हैं, हमें दहशतगर्द कोई नहीं कह सकेगा दुनिया में, क्योंकि हमने बाद में कदम उठाया, तुमने पहले कदम उठाया था। तुम अब मारोगे क्योंकि उसका रकबा हमसे बहुत ज्यादा है, हमारा नुकसान कम होगा, उसका नुकसान बहुत ज्यादा होगा। अब हम उस सिचुएशन में आ गए हैं कि या मरेंगे या मार देंगे, लेकिन कश्मीर लेके देखेंगे। तो इस मौके के ऊपर आपको नहीं लगता कि हमारी सारी तंजीमों को इकट्ठा हो जाना चाहिए, ज्यादा देर हम उनके लिए बैकअप करना शुरू कर दें कि नहीं बहुत सारी तंजीमें होती, नहीं फहीम, बहुत सारी तंजीमों को नहीं होना चाहिए, एक तंजीम होनी चाहिए, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर को आजाद होना है। जी ये फहीम भाई, ये डिवाइडेड क्यों है? स्लोगन मुख्तलिफ हैं सब, कश्मीर को कोई कह रहा पाकिस्तान का हिस्सा बनेगा, कोई कहता पाकिस्तान का नहीं बनेगा। ये चीज़ें हम बात के लिए रख देते हैं, पहले उसको आज़ाद करवा लेते हैं, फिर डिसाइड कर लेंगे कि उसने पाकिस्तान के साथ जाना है या उसने खुद मुख्तार रहना है। ये बात का मसला है, लेकिन हम लोगों ने तो वो पहले ही जंग छेड़ी हुई है। स्लोगन्स डिफरेंट हो गई हैं। जो पाकिस्तान के साथ इल्हाक का नारा लगाता है, दूसरी जो पार्टी कश्मीर के लिए यही काम कर रही है, वो उस पर एतराज़ उठा देती है। जो कहती है खुद मुख्तार बनेगा, तो इधर वाली पार्टी उस पर एतराज़ करना शुरू कर देती है। ये चीज़ है, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। डिवाइडेड क्यों है लोग? देखें कि पाकिस्तान बना था 14 अगस्त 1947 को। 19 जुलाई को कश्मीर की लीडरशिप ने 1947 के अंदर श्रीनगर में एक करारदाद पास की थी कि इलाके पाकिस्तान की। तो जो कश्मीर के जो लोग हैं वो एक पाकिस्तान को कराची और इस्लामाबाद की बुनियाद पर सपोर्ट नहीं करते, बल्कि एक नज़रिए की बुनियाद पर सपोर्ट करते हैं। और जो दो कौमी नज़रिया है जिसके ऊपर सब कंटिनेंट के अंदर तब्दील हुई थी, जिसमें इंडिया और पाकिस्तान बने थे। इस तरह आज बांग्लादेश बनने के बाद जब इंदिरा गांधी ने कहा था कि जो दो कौमी नज़रिए को मैंने खलीज बंगाल में डबो दिया है, तो खलीज बंगाल की नज़र कर दिया, तो मैं समझता हूँ कि वो आज भी दो कौमी नज़रिया ख़त्म नहीं हुआ। वरना ये होता तो आज बंगाली बुनियाद के ऊपर वेस्ट बंगाल ना होता। आज हिंदू और मुस्लिम आज भी बांग्लादेश के अंदर सेपरेट एंटिटी है, वो सेपरेट कंट्री वेस्ट बंगाल आज भी जो इंडिया के अंदर मौजूद है। तो मैं समझता हूँ कि दो कौमी नज़रिए की बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान कश्मीर ने अपनी जो डायरेक्शन का तयन किया। और जहाँ पर राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन की जो बात है, जो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें हैं, वहाँ पर भी चॉइस दोनों है, इंडिया और पाकिस्तान। लेकिन अगर कोई इसके अलावा भी चूज़ करना चाहता है वो ऑप्शन, तो उसमें कुछ ही जमहूरियत मुल्क के अंदर रहते हैं तो किसी को हम रोक नहीं सकते कि ये ऑप्शन आप ना चूज़ करें। लेकिन कश्मीरियों की जो अक्सरियत है वो पाकिस्तान के साथ चाहती भी है, और इस वजह से कि पाकिस्तान को मजबूत होगा तो वो उम्मत मुस्लिमा की उम्मीदों का मरकज़ बनेगा। सिर्फ कश्मीरियों की उम्मीदों का मरकज़ नहीं है पाकिस्तान, बल्कि पाकिस्तान उम्मत मुस्लिमा की उम्मीदों का मरकज़ है। तो साउथ एशिया के अंदर जितने भी मुस्लिम लोग हैं उनके हकूक़ का भी वो तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान करेगा। तो यही वजह है कि दो अफराद जब शहीद होते हैं तो उनको पाकिस्तान के झंडे में लपेट कर दफन किया जाता है। एक पाकिस्तान का फौजी जो पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत करते हुए शहीद होता है, और एक दूसरा वो कश्मीर फ्रीडम सीकर जो कश्मीर की आज़ादी के लिए और दो कौमी नज़रिए के लिए अपनी जान की जब कुर्बानी देता है मकबूजा कश्मीर के अंदर, तो उसको पाकिस्तान के झंडे में लपेट कर दफन किया जाता है। यही सईद अली शाह जब लाखों के मजमू में ये जब ऐलान करता है कि मैं पाकिस्तानी और पाकिस्तान हमारा है, तो लोग पूरा मजमा उसकी आवाज़ पे लबैक कहता है। और जहाँ तक ये बात है कि देखें कि ये एक साजिशों में एक साजिश है कि कश्मीरियों को पाकिस्तान के किरदार से मायूस कर दिया जाए, और मैं समझता हूँ ताकि कश्मीरियों को बता दिया जाए। और पाकिस्तान के अंदर भी एक बहुत बड़ी लॉबी मौजूद है जो ये चाहती है कि आप इंडिया के साथ ताल्लुकात अच्छे करें और इकानमी को बेहतर करें, तजारत करें, और कश्मीरियों को उनकी हाल पर मतलब छोड़ दें। लेकिन वो एक माइनॉरिटी है, जो एक चंद लोग हैं, चंद बिजनेसमैन हैं जिन्होंने माजी के अंदर भी ये स्ट्रेटजी मुख्तलिफ हुकूमतों में अपनाई थी। इसी तरह अगर आपको हमारे क्योंकि पाकिस्तान के हवाले से अगर कोई कमेंट्स पास करता है तो वो भी चंद लोग हैं, वो ऐसी बात नहीं है। मेजॉरिटी क्या मैं कहता हूँ कि 99.99% लोग वहाँ पे पाकिस्तान के हामी हैं और पाकिस्तान को अपनी उम्मीदों का मरकज़ समझते हैं। ठीक है। और जहाँ तक और ये इस हवाले से तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि 2, 4, 6 अफराद की बातों का कभी भी नोटिस नहीं लेना चाहिए। हर सोसाइटी में ऐसे अफराद होते हैं। ठीक है।
جی شفیق صاحب یہ بتائیے گا کیا حل ہے, کس طرح سے ہم پریشر ڈال سکتے ہیں, کون سی چیزیں کرنے کی ضرورت ہے, کون سی کمی باقی رہنی ہے, کس طریقے سے ہم یونائٹ ہو سکتے ہیں, جو آپس میں تمام جو خلیجی ممالک ہیں, جو بڑے ممالک ہیں وہ ہم سے الگ ہو چکے ہیں, ہم کس طرح سے یونائٹ ہو سکتے ہیں. ہمارے سلوگنز الگ ہو چکے ہیں کشمیر کو لے کے, ہم لوگ الگ الگ پارٹیاں اور تحریکیں بنا رہے ہیں, تو ہم لوگوں کو کیا کرنا چاہیے, کس طریقے سے ہم ایک دوسرے کے ساتھ جوائن ہو کے ایک طاقت بن کے پھر جو ہے وہ دنیا کے اوپر یا کشمیر جو انڈیا ہے اس کے اوپر پریشر ڈال سکتے ہیں. اصل میں کشمیر کے حوالے سے میرا تعلق خاصی مدت سے ہے, تو یہ سلوگن جو ہے نا انڈیپینڈنس کے, انڈیپینڈنٹ کشمیر کے, مائنارٹی میں ہے ایک تو یہ, سیکنڈ یہ کہ سارے نہیں, اس میں سے کچھ آوازیں جو انڈیپینڈنس کی ہیں, انڈیپینڈنٹ کشمیر کی ہیں, وہ انڈین بیکڈ ہے اس لیے تاکہ وہ جو پرو پاکستانی ایلیمنٹ ہے اس کا توڑ کیا جا سکے. تو یہ بہت بڑا ایشو نہیں ہے. اور سیکنڈ اس میں ایک اور چیز بھی ہے نا, ہم یہ دیکھیں کشمیر کی سب سے بڑی جو موومنٹس ہیں وہ کون کون سی, سید علی گیلانی کی ہیں اور باقی ہیں, اور لشکر طیبہ وہاں پہ ایکٹیو ہیں, تو جتنی بھی یہ سارے پرو پاکستانی ہیں بیسیکلی, تو ایشو نہیں ہے. سیکنڈ یہ کہ وہاں پہ ریفرینڈم بھی کرواتے ہیں, اور کشمیر کے لیے انڈیپینڈنٹ وہاں پہ اسٹیٹ کے طور پہ رہنا, جب اس کا بارڈرز پاکستان سے ملتے ہیں, انڈیا سے ملتے ہیں, چائنا سے ملتے ہیں, تو اس کشمیر کی اپنی سیفٹی بھی پاکستان کے ساتھ ہی ہے, اور ویسا اس میں ایشو نہیں ہے. ریفرینڈم ہوتا ہے تو بھی پاکستان کے حق میں ووٹ آئیں گے, آپ دیکھ لیجیے گا اس کو. اس کے ایک موٹی سی مثال آپ دیکھیں کہ وہاں پہ جتنی بھی ریزسٹنس ہوتی ہے, وہاں پہ شہادتیں ہوتی ہیں, تو ان کو پاکستان کے جھنڈے میں لپیٹا جاتا ہے. ریزسٹنس کے سمبل کے طور پہ پاکستان کا جھنڈا استعمال ہوتا ہے. تو یہ جو آوازیں زیادہ ہیں نا انڈیپینڈنٹ کشمیر یا باقی چیزیں, یہ بہت مائنارٹی میں ہے, کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. پوائنٹ آ گیا. ابھی بالکل مختصر وقت میں یہ چاہوں گا کہ ہم تھوڑا سا اپنے ذکر کیا 14 اگست کا پاکستان کی آزادی کا دن آ رہا ہے, تو اس کے حوالے سے بھی بالکل مختصر چاہوں گا کہ شاہدہ جلال صاحب بتائیے گا 14 اگست 1947 کو پاکستان ہم نے حاصل کیا. سب لوگ جانتے ہیں کہ ہم نے بڑی قربانیاں دے کے اس ملک کو حاصل کیا. میرا سوال یہ ہے, مختصر بتائیے گا تاکہ میں فہیم کیانی صاحب سے بھی ان کے پوائنٹ لے لوں. یہ بتائیے گا ہم نے حاصل تو کر لیا, لیکن حاصل کرنے کے بعد ہم لوگوں نے کیا اس کے ساتھ اس کا حل کیا, اور جو اب سچویشن ہے, جو موجودہ کرنٹ سچویشن ہے, کیا آپ اس سے اب سیٹسفائی ہیں کہ جو اقبال کا خواب تھا, جو علامہ اقبال کی سوچ تھی, اس کے مطابق ابھی جو ہے ہم ٹریک پہ آ گئے ہیں واپس 14 اگست 1947 کے بعد سے لے کے اب تک؟ تھوڑا سا مجھے بتائیے کہ ہم نے کیا نقصانات اٹھائے, کہاں غلطیاں کی, مختصر بتائیے گا تاکہ پھر فہیم کیانی صاحب کے پوائنٹ ملیں گے. اچھا, آپ نے بہت اچھا سوال کیا. 1857 سے لے کے 1947 کا ایک طویل جدوجہد کے بعد ہم نے پاکستان حاصل کر لیا الحمدللہ. جب تک قائد اعظم سے پاکستان محفوظ ہاتھوں میں تھا, کچھ عرصے تک بعد میں بھی ٹھیک رہا. اس کے بعد میں وہ لوگ آ گئے جن کو پاکستان سے زیادہ اپنے مفادات عزیز تھے, اور انفارچونیٹلی جس وقت آپ اپنے روٹی پانی کا سوچنا شروع کر دیتے ہیں, اپنی طاقت کو, اپنے پاور کو مضبوط کرنے کا سوچتے ہیں, تو اس وقت ملکی مفادات پیچھے رہ جاتے ہیں. اور لیکن ان مسئلوں کو بحث کرنا وقت کا ضیاع ہی ہوگا. لیکن اب 2 سال سے الحمدللہ ہمارے پاس ایک بہت ایماندار انسان آ گیا ہے, عمران خان کی شکل میں, بلکہ جس کو قائد اعظم ثانی سے بھی تشبیہ دی جاتی ہے. پاکستان سے نا امید مت ہوئیے, لیکن پاکستان میں کس چیز کو زیادہ اس وقت ضرورت ہے؟ تعلیم کی ضرورت ہے, شعور کی ضرورت ہے. اور ضروری نہیں کہ آپ کو ڈگریز ہی سب کچھ دیں گی. جو کچھ لوگ اس دور سے گزر چکے ہیں ان کے لیے ٹیکنیکل کورسز ایسے ہونے چاہیے. ہر بندہ اپنا کردار ملک کے لیے ادا کر سکتا ہے. بیروت کو دیکھ لیجیے, آج سارے پورے لیبنان سے لوگ سارے جھاڑو اٹھا کے پہنچ گئے ہیں وہاں پہ کہ ہم بیروت کو واپس ویسا ہی خوبصورت بنائیں گے. ہر بندہ اپنا کردار ادا کر رہا ہے, کوئی بندہ دوسرے پہ ڈیپینڈ نہیں کر رہا. اور جس وقت پاکستان کی صورتحال یہ ہوگی, ہر بندہ ایک ذمہ ضمیر کے ساتھ اپنی ذمہ داری کو سمجھنے کے قابل ہو گئے, تو میرا نہیں خیال کہ ہمیں یہ سوال کرنا پڑے گا کہ پاکستان کے لیے ہم نے کیا کھویا. جو کھو دیا وہ کھو دیا, ہم اس کو واپس نہیں لا سکتے. ہم آگے کی بہتری کے لیے سوچ سکتے ہیں, اور اس کے لیے ہر بندے کو اپنی ذمہ داری کا احساس کرنا پڑے گا. لیکن میں نا امید نہیں ہوں, میں پاکستان کے لیے میں بہت پر امید ہوں. انشاءاللہ 5 سال کے بعد پاکستان بہت مستحکم حالت میں ہوگا انشاءاللہ. بہترین. فہیم صاحب آپ کیا بتائیں گے پاکستان کے ابھی موجودہ جو حکومت ہے اور جو پچھلی حکومتوں کا, جس طرح شاہدہ جلال صاحب نے کہا کہ اب جو کھو دیا وہ کھو دیا, جو ہو گیا سو ہو گیا, اب ہم نے آگے کی طرف بڑھنا ہے اور پچھلی غلطیوں کو ذہن میں رکھنا ہے کہ کہاں غلطیاں کی.
آگے آپ فیوچر برائٹ دیکھ رہے ہیں پاکستان کا فیوچر برائٹ ہوگا تو تمام اسلامی ممالک بھی اسٹرانگ ہوں گے، مضبوط ہوں گے، اس پہ آپ کا یقین ہے؟ جی پاکستان کا فیوچر بھی برائٹ ہے، اور افواج پاکستان نہ کہ صرف پاکستان کی فوج ہے بلکہ ہم نے دیکھا ہوگا کہ امت مسلمہ پہ جب بھی کوئی مسئلہ ہے تو افواج پاکستان نے بڑھ چڑھ کر اس پہ اسٹینڈ بھی لیا ہے. تو ہم اس طریقے سے کوئی کمزور کنٹری نہیں ہے کہ ایز بحیثیت پاکستان. پہلے تو امت مسلمہ کی بات کر رہے تھے کہ ہماری امت مسلمہ کے ممالک کے جو مسائل ہیں، لیکن پاکستان اسلام کا قلعہ بھی ہے اور ایٹمی قوت بھی ہے. اور جہاں تک اکانومی کی بات ہے کہ پاکستان نے ماضی کی غلطیوں سے بہت سیکھا ہے، اور پاکستان کے لوگ اور نوجوان اب اٹھ کھڑے ہوئے ہیں. اب وہ تمام مسائل کو سوشل میڈیا نے ان کو جو برادریوں کی بنیاد پہ، مختلف پارٹیوں جنڈوں کی بنیاد پہ جو ایک ایلیٹ کلاس جو کلب تھا جو وہ مختلف جماعتوں میں چلا جاتا تھا، اور آج ایسی مسئلہ نہیں ہے کہ بالکل واش آؤٹ ہو گیا ہے، لیکن وہ ایک گروپ جو چاہے وہ مختلف جماعتوں میں ہو لیکن ان کے مفادات سیم ہوتے تھے، تو ان کو اب ہماری نوجوان نسل پہ کہنا شروع ہو چکی ہے اور نوجوانوں کے اندر بیداری پیدا ہو چکی ہے اور یہ پروسیس سٹارٹ ہو چکا ہے. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے 10 15 20 سالوں کے اندر پاکستان ایک مختلف پوزیشن میں ہوگا انشاءاللہ. آج شفقت چوہدری صاحب آپ کی طرف ہی آؤں گا. پاکستان ہم نے آزاد کروایا بڑی قربانیوں سے، جد و جہد کے بعد، ایک لمبی طویل فہرست ہے ان قربانیوں کی، لیکن آپ بتائیے گا کہ کیا ہم نے کچھ سبق سیکھا ان قربانیوں کے بعد؟ ہم نے 72 سال تو گزار دیے، ہم نے بڑے نقصانات اٹھائے، اب کیا میسیج دیں گے قوم کو؟ 14 اگست کا دن آ رہا ہے، اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ اپنی طرف سے کچھ چیز آپ کو میسیج دینا چاہیں اپنے نوجوانوں کو، پاکستانی قوم کو، جو دنیا بھر میں کہیں بھی جو سننے دیکھنے والے ہوں گے آپ کے اس میسیج کو سنیں گے، کیا کہنا چاہیں گے؟ یہی خوش قسمتی ہے، میں تو سمجھتا ہوں کہ ابھی جو پریزنٹ گورنمنٹ آئی ہے اس میں صرف ہم خان کی بات کریں گے یا شاید 1-2-3 بندے اور بھی ساتھ ہیں ان کے، کہ جن کا جو وے آف تھنکنگ ہے وہ پازیٹیو ہے، جو سوچتے ہیں کہ نہیں یہ کام جو روٹ بیسز ہے اس پہ کام ہونا چاہیے. ادروائز کوشش کوئی تو ہے، لگے بھی رہیں گے کسی حد تک، مے بی 10% 20% کامیاب بھی ہو جائیں گے، لیکن وہ چیز جو شفل ہے وہ شفلنگ نہیں نظر آئے گی کہیں پہ بھی. اس کے لیے ہمیں کچھ نہ کچھ سوچنا ہوگا. میرے تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. شاہدہ جلال صاحب علوین سے آپ کا شکریہ، بڑی اچھی باتیں کی، بڑی اچھی تنقید بھی کی آپ نے، اور بڑے اچھے سوالات بھی اٹھائے، بڑی اچھی باتیں کی فیوچر کے حوالے سے، پاکستان کے حوالے سے. آپ کا شکریہ. فہیم کیانی صاحب آپ نے برمنگھم سے ہمیں جوائن کیا، آپ نے بڑے ویلڈ پوائنٹ آپ نے بھی اٹھائے، آپ کا بہت شکریہ. اور شفقت چوہدری صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا، بڑی اچھی باتیں آپ نے کی. پاکستان انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح شاد و آباد رہے گا، اور کشمیر کو انشاءاللہ کشمیر کی آزادی تک ہماری جنگ جاری و ساری رہے. اللہ حافظ.